सबसे पहले बात करें जीप रैली के हवाले से। चोलिस्तान डेजर्ट जीप रैली प्रीपेड कैटेगरी में पहले राउंड के मुकाबले रेसर्स की ड्राइविंग पर महारत ऐसी के सभी दंग रह गए। पहले राउंड के गैर हतमी नताइज का ऐलान हो गया। फैसल शादी खेल ने पहले राउंड में मैदान मार लिया। साहिबजादा सुल्तान दूसरे नंबर और जैन महमूद तीसरे नंबर पर रहे। दूसरे राउंड की रेस इतवार की सुबह होगी। आपको आगाह करें चोलिस्तान जीप रैली के हवाले से। चोलिस्तान डेजर्ट जीप रैली प्रीपेड कैटेगरी में पहले राउंड के मुकाबले रेसर्स की ड्राइविंग पर महारत ऐसे के सभी दंग रह गए। पहले राउंड के गैर हतमी नताइज का ऐलान। फैसल शादी खेल ने पहले राउंड में मैदान मार लिया। साहिबजादा सुल्तान दूसरे नंबर पर और जैन महमूद तीसरे नंबर पर रहे। दूसरे राउंड की रेस इतवार की सुबह होगी। 18वीं चोलिस्तान जीप रैली की रंगारंग तकरीबात जारी। दिलविर स्टेडियम में सकाफती रंगों की बहार। बहावलपुर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ज़रिए एहतमाम ट्रेड फेयर का कयाम किया गया। कमिश्नर बहावलपुर ने ट्रेड फेयर एंड फूड कोर्ट का इफ्तिताह किया। आपको बता रहे हैं 18वीं चोलिस्तान जीप रैली की रंगारंग तकरीबात जारी हैं। दिलविर स्टेडियम में सकाफती रंगों की बहार। बहावलपुर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ज़रिए एहतमाम ट्रेड फेयर का कयाम। कमिश्नर बहावलपुर ने ट्रेड फेयर एंड फूड कोर्ट का इफ्तिताह किया। बहावलपुर चोलिस्तान जीप रैली मुकाबले में ट्रेड फेयर की इफ्तिताही तकरीब जारी है। कमिश्नर बहावलपुर का इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कमिश्नर बहावलपुर का क्या कहना है, आइए आपको सुनाते हैं। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूंगा चौधरी जुल्फ़िकार मान साहब का, उनकी एग्जीक्यूटिव बॉडी का, खास तौर पे चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज बहावलपुर की तमाम टीम का, कि मेरे बड़े ही शॉर्टेस्ट रिक्वेस्ट पे इन टर्म्स ऑफ टाइम इन्होंने इतना खूबसूरत ये ट्रेड फेयर सजाया, और उसके लिए ना सिर्फ मैं ज़ाती तौर पे बल्कि हुकूमत पंजाब भी आपका शुक्रिया अदा करती है। नाउ कमिंग टू दी रोही फेस्टिवल, जीप रैली ये 18वीं इंटरनेशनल जीप रैली है, और जैसे कि हमारे सबके इल्म में है कि तकरीबन 200 के करीब डिफरेंट कैटेगरीज में इस वक्त भी जीप के मुकाबले, रेस के मुकाबले डेजर्ट में हो रहे हैं। लेकिन असल खूबसूरती जो इस खित्ते की पहचान है, जो सकाफत है, वो लोग देखने आते हैं हमारे बड़े खूबसूरत बहावलपुर शहर में। और एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक एक हफ्ते के अंदर अंदर 4 से 5 लाख लोग मुख्तलिफ ममालिक से, मुख्तलिफ शहरों से, मुख्तलिफ सूबों से आते हैं। अभी आपने हमारा खूबसूरत खैबर पख्तूनख्वा देखा, खूबसूरत हमारा सराइकी डांस देखा। यही हमारा पाकिस्तान है। यकीन जानिए कई जगहों पे लोगों से मिलने का इत्तेफाक हुआ दौरान नौकरी, लेकिन जितनी खूबसूरत लोग और जितनी खूबसूरत धरती बहावलपुर की है शायद रूए ज़मीन पे नहीं है। और आप लोगों ने इसको खूबसूरत बनाया है। कोई जगह खूबसूरत या बदसूरत नहीं, उसके लोग उसको खूबसूरत या बदसूरत बनाते हैं। अभी मैंने सारे इसके स्टॉल्स को विजिट किया। मुझे पूरा अंदाज़ा है कि अगले 3 से 4 दिन ये यहाँ पे फुटफॉल बढ़ेगी, लोग आएंगे। और ये इस दफ़ा का इंतज़ाम हर बंदा यही मुझे बता रहा है कि पिछले साल से बेहतर हुआ है। ये अगेन आप लोगों की एफर्ट, आप लोगों की नेक नीति और आपकी हॉस्पिटैलिटी है कि आप पूरे पाकिस्तान और दुनिया से आए हुए लोगों को वेलकम करते हैं, और वो हर साल यहाँ आते हैं, और हर साल यहाँ का मेला पहले से बढ़ता जा रहा है। इस साल भी हमने इंतजामात किए हुकूमत पंजाब ने। आपने देखा होगा कि 12-13 किलोमीटर जो हमारा चोकिंग पॉइंट्स थे जहाँ पे ट्रैफिक जैम होती थी, उसको हमने 20 फुट चौड़ा किया है, कुछ सोलिंग लगा के, कुछ अर्दन शोल्डर्स बना के। हमने कुंडे वाली ब्रिज पे भी एडिशनल ब्रिज डाल दिया है ताकि वहाँ भी चोकिंग ना हो ट्रैफिक की। इस दफ़ा पहली दफ़ा हमने रोही फेस्टिवल को शहरों के अंदर भी किया, और आपने उस दिन बड़ा ही भरपूर तावन किया, भरपूर शिरकत की, जो बहावलपुर में सिटी परेड हुई। इंशाल्लाह हर साल इस तरह की परेड मुनक्कद हुआ करेगी, जिसमें चैम्बर, बार काउंसिल, प्रेस क्लब, तमाम इदारे हिस्सा लिया करेंगे। इंशाल्लाह उसकी रौनक मजीद बढ़ाएंगे। हमें इंटरनेशनल, ख़ास तौर पे मैं जिक्र कर दूँ, कुछ डिप्लोमेट्स ने जब उन्होंने सोशल मीडिया पर देखा तो उन्होंने बड़े खूबसूरत कमेंट्स किए। उन्होंने कहा हमें नहीं पता था कि बहावलपुर के लोग सिर्फ महलों वाले लोग नहीं है, ये तो दिलों वाले लोग हैं। मैं आपसे शेयर भी करूंगा कि बहुत खूबसूरत लोगों ने इस पे कमेंट्स किए आप लोगों की वजह से। इसी तरह वहाँ पे साइकिल रेस, एग्जीबिशन, डिफरेंट मुकाबला जात हो रहे हैं। आज भी यहाँ पे टेंट पैकिंग का मुकाबला भी है। मैं शुक्रिया अदा करूंगा यहाँ पे बहावलपुर जिमखाना क्लब, बहावल जिमखाना क्लब का सेक्रेटरी साहब एजाज नाज़िम साहब बैठे हैं यहाँ पे। इन्होंने भी बहुत खूबसूरत एक यहाँ पे लाउंज बनाया है। तमाम इदारों ने यहाँ काम किया है, जिसमें हमारा महकमा माल, CDA, पुलिस, हमारी सिविल इंतज़ामिया, हेल्थ, एजुकेशन, इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का बहुत शुक्रिया, जिन्होंने अपने तमाम डिपार्टमेंट्स को यहाँ सजाया। मैं एक गुजारिश करूँगा
کل ہی ہمیں گورنمنٹ سے ڈائریکشنز آئی ہیں کہ ٹرکی میں جو زلزلہ آیا ہے اور اس میں ہزاروں لوگ جہاں بھاگ ہوئے ہیں، شہید ہوئے ہیں، ان کے لیے بھی ہم نے ڈونیشن کے لیے یہاں پہ ایک سٹال لگانا ہے. اس پہ میری گزارش ہوگی کہ ضرور اس پہ کنٹریبیوٹ کیجیے گا. وہاں ہمارے مسلمان بہن بھائی اس سخت سردی میں بیچارے بغیر کمبل گرم کپڑوں کے میڈیسن کے ہیں. ہماری پاک فوج بھی گئی ہوئی ہے وہاں پہ، ہمارے ریسکیو والے بھی گئے ہوئے ہیں. تو اس سلسلے میں بھی میں ریکویسٹ کروں گا چودھری ذوالفقار صاحب سے کہ ہمیں ایک چھوٹی سی جگہ دیں تاکہ ہم یہاں پہ وہ بھی سٹال لگا سکیں. تو میں زیادہ دیر یہاں گفتگو کرنے کے لیے نہیں آیا تھا، میں تو بہت خوش ہو رہا تھا، بلکہ آپ کا بہت شکریہ، اتنا خوبصورت آپ نے ہمیں انٹرٹین کیا. تو یہ میلہ جاری رہے گا، ہم کل بھی آئیں گے، پرسوں بھی آئیں گے انشاءاللہ. آپ لوگ بھی آئے ہوئے ہیں ماشاءاللہ، مزید لوگ آئیں گے. مجھے پوری طرح اندازہ ہے کہ آج رات سے یہ پک اپ کرے گی رش جو ہے. تو ایک دوسرے کا ساتھ دیں، ایک دوسرے کا خیال رکھیں، غلط جگہ پہ گاڑی پارک نہ ہو، گندگی نہ پھیلائیں. بھاولپور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی 24 گھنٹے کام کر رہی ہے یہاں پہ، ہماری ریسکیو ٹیمیں بیٹھی ہوئی ہیں، اللہ خیر کرے گا، میڈیکل کیمپس لگے ہوئے ہیں. لیکن آپ ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے تو انشاءاللہ یہ بہت اچھا ایک ہمارا ایونٹ جو ہے اختتام پہ پذیر ہوگا انشاءاللہ. آپ کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں 16 مارچ کو قومی اسمبلی کے 33 حلقوں پر ضمنی الیکشن کمیشن نے الیکشن والے اضلاع میں ٹرانسفر پوسٹنگ پر پابندی لگا دی. ڈسٹرکٹ ریٹرننگ اور ریٹرننگ افسران کو مجسٹریٹ درجہ اول کے اختیارات تفویض. ضمنی انتخابات کے لیے بھی ضابطہ اخلاق جاری. جلسوں اور کارنر میٹنگز کے دوران بھی اسلحے کی نمائش اور فائرنگ پر پابندی. پولنگ کے روز اسلحے کی نمائش پر مکمل پابندی ہوگی. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ لائن پر عثمان خان موجود ہیں، مزید ان سے تفصیلات جانتے ہیں. یہ بالکل قومی اسمبلی کے 33 حلقوں میں ضمنی انتخاب کے لیے ضابطہ اخلاق جاری کر دیا ہے. پولنگ کے روز اسلحے کی نمائش پر مکمل پابندی ہوگی. جلسوں اور کارنر میٹنگ کے دوران بھی اسلحے کی نمائش پر اور فائرنگ پر پابندی عائد ہے. الیکشن کمیشن کے مطابق سیاسی جماعتیں قانون نافذ کرنے والے اداروں سے تعاون کریں گی. پولنگ عملے کو تحفے دینے پر پابندی ہوگی. بیلٹ پیپرز کو ضائع کرنے پر تعدیبی کارروائی کی جائے گی. ارکان پارلیمنٹ قومی و صوبائی اسمبلی الیکشن مہم میں حصہ نہیں لے سکیں گے. صدر، وزیر اعظم، چیئرمین و ڈپٹی چیئرمین، سینٹ اسپیکر و ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی الیکشن مہم میں حصہ نہیں لے سکتے. وفاقی وزراء بھی الیکشن مہم میں حصہ نہیں لے سکتے. الیکشن کمیشن نے ضمنی انتخابات سے متعلق جو ضابطہ اخلاق ہے وہ جاری کر دیا ہے. جی عثمان خان، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. این اے 155 اور این اے 156 میں ضمن الیکشن. ملتان میں امیدواران کی اسکروٹنی کا عمل جاری. این اے 156 سے شاہ محمود قریشی کی اسکروٹنی کا عمل مکمل ہو گیا. این اے 155 سے شیخ طارق رشید کی اسکروٹنی کا مکمل عمل. سینئر سیاستدان جاوید ہاشمی، عامر ڈوگل، سینیٹر رانا محمود الحسن کی اسکروٹنی اتوار کو ہوگی. آپ کو بتا رہے ہیں این اے 155 اور این اے 156 میں ضمن الیکشن امیدواران کی اسکروٹنی کا عمل جاری ہے. این اے 156 سے شاہ محمود قریشی کی اسکروٹنی کا عمل مکمل. این اے 155 سے شیخ طارق رشید کی اسکروٹنی مکمل. سینئر سیاستدان جاوید ہاشمی، عامر ڈوگل، سینیٹر رانا محمود الحسن کی اسکروٹنی اتوار کو ہوگی. مہنگائی پہ مہنگائی، عوام کی کہیں نہ سنوائی. الیکٹرک سامان کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں. پچھلے 15 دن میں الیکٹرک سامان کی قیمتوں میں 30% تک اضافہ ہو گیا. دکاندار اور شہری دونوں پریشان ہیں. مزید جانتے ہیں ملتان سے اپنے نمائندے رانا بلال سے. جی بالکل، بڑھتی ہوئی مہنگائی کا سلسلہ نہ تھم سکا. بات کریں الیکٹرک سامان کی قیمتوں کے حوالے سے تو الیکٹرک سامان کی قیمتوں میں پچھلے 15 دن کے اندر 25 سے 30% اضافہ دیکھنے میں. اگر قیمتوں کے حوالے سے بات کی جائے الیکٹرک سامان کی قیمتوں کی، تو الیکٹرک سامان کی قیمتیں اس وقت آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں. ان سے جانتے ہیں کیا صورتحال کے حوالے سے. کیا آپ نے خود سے قیمتیں بڑھائی ہیں یا پیچھے سے قیمتیں بڑھ گئی ہیں؟ پیچھے سے ہی قیمتیں بہت زیادہ ہیں. عالمی منڈی میں کوئی تیزی ہے، کوئی پیچھے سے آگے ہول سیلر جو ہیں وہ بہت زیادہ ریٹ بڑھا دیتے ہیں. پیچھے ایک فون جاتا ہے ہول سیلر کو، جی یہ ریٹ ہے، تو وہ پھر افراتفری مٹ جاتی ہے. ہر چیز میں آگ لگی ہوئی ہے. بس ایک تو مہنگائی ہوئی ہے، دوسری خود ساختہ مہنگائی بھی بہت زیادہ ہوگی ہے. اس حوالے سے مہنگائی بھی بہت زیادہ ہوئی ہے. کچھ خود ساختہ مہنگائی بھی بہت زیادہ ہے. جو ہول سیلر بڑے بڑے دکاندار ہیں، ہول سیلر ہیں لاہور کراچی میں جو بیٹھے ہوئے ہیں، وہ زیادہ کرتے ہیں. تو سیل پہ کیا اثر پڑا ہے؟ سیل زیرو ہے، سیل نہیں ہے. سیل بہت کام ٹھنڈے ہیں، کام ہے ہی نہیں ہے. حکومت سے مطالبہ بھی کرتے دکھائی دیتے ہیں اور نالاں بھی دکھائی دیتے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ لہٰذا مہنگائی کو
कंट्रोल किया जाए ताकि हर गरीब महंगाई आदमी को कंट्रोल किया जाए। राना बिलाल, बहुत शुक्रिया आगाह करने के लिए। इंतजामिया की नाअहली शहरियों के लिए दर्द-ए-सर बन गई। मुल्तान नवाबपुर रोड अरसा दराज से टूट फूट का शिकार, खराब सड़क के बाइस कारोबार शदीद मुतासिर, इलाका मुकीम परेशान हाल, शहरी दुकानें बंद करने पर मजबूर हो गए। इंतजामिया की नाअहली के हवाले से मजीद जानते हैं इब्राहिम खान से। जी इब्राहिम खान, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं मुल्तान के नवाबपुर रोड पर, जहां का सीवरेज मंसूबा जो है वो गुज़िश्ता 3 साल से जो है वो चल रहा है और अभी तक सीवरेज मंसूबा कंप्लीट होने पर नहीं आ रहा है, मंसूबा मुकम्मल होने पर नहीं आ रहा है। अभी तक इधर की जो पूरी रोड है वो टूट फूट का शिकार है। काम जो है अभी भी चल रहा है, बहुत स्लो काम चल रहा है। यहाँ के मकीनों से पूछा जाए तो वो बताते हैं कि बहुत स्लो काम चल रहा है। मजीद इन्हीं से बात करते हैं, क्या कहेंगे। सर बताइएगा, इस रोड के बारे में कुछ सोचो। मैं कसाई का काम करता हूँ, मैं खुद 2 लाख रुपए का कर्जाई हो गया हूँ। जो कनेक्शन इन्होंने तोड़े हैं दोबारा लगाए नहीं है। इतनी नाकस हुकूमत है कि कुछ बता नहीं सकते, लेकिन हम खुद बड़े परेशान हैं। हमारे बच्चे कहाँ जाए, किले पे चले जाएं कटोरे मांग के। रोड का वो बुरा हाल किया हुआ है, सारा दिन मुंह उठा के देखते हैं गाहक किधर से आए। ये कोई तरीका तो नहीं है। 2 साल से यहाँ बेरोजगारी है, रोजगार है नहीं। हर इलाके के लोग सारे परेशान हैं, ना आने का रास्ता है ना जाने का रास्ता है। ये जो मंसूबा इन्होंने बनाया, ये नाकिस सारा जो सीवरेज का काम हुआ है ना, ये बिल्कुल नाकिस हो गया, बिल्कुल बैठ गया है। वासा वाले आते हैं, वो लगाते हैं ट्राली, कभी इधर से पानी निकालते हैं, कभी उधर से निकालते हैं। सड़क बनने से पहले ये बैठ गया, सारा मंसूबा ही नाकिस था सारा। यहाँ पर जो सीवरेज का मंसूबा है वो अभी तक मुकम्मल होने पर नहीं आ रहा है। आवाम जो है इसी कश्मकश में है, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी जो ये कमर्शियल एरिया था इसका काफ़ी ज़्यादा जो है इम्पैक्ट हुआ है और काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। तो मुतालबा किया जा रहा है कि काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। इब्राहिम खान, आपका बहुत शुक्रिया। बात करें वापडा नाअहली के हवाले से और आपको बताएं, मुल्तान में तारीखी मज़ारात पर लगाए गए सोलर सिस्टम ताहाल गैर फाल। मज़ारात पर लगाए गए सोलर प्लेट्स वापडा के इंटरमीटिंग सिस्टम की मुंतज़िर। इस हवाले से मजीद जानते हैं सुहिरा तारिक से। जी, मुल्तान शहर के तारीखी मज़ारात पर लगाई गई सोलर प्लेट्स जो हैं वो अभी तक फॉल नहीं हो सकी हैं। किला कोना कासिम बाग पर लाखों रुपए की मालियत से सोलर सिस्टम तो लगा दिया गया, लेकिन फॉल नहीं हो सका है अभी तक। यहाँ पर हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। सोलर सिस्टम बंद पड़ा हुआ है, क्या कहेंगे? ये गवर्नमेंट की नाअहली है, ये गवर्नमेंट की चाहिए, ना इजाज़त देती यहाँ नहीं। जब चालू कर सकते थे ये लोग, जब चालू यहाँ इतने लाखों रुपए का मटेरियल लगा दिया इन्होंने, लाखों रुपए का नुकसान है गवर्नमेंट का। इनको चाहिए इसको बहाल करें, नहीं तो इनको हटा दिया जाए, किसी और बिल्डिंगों पर लगा दिया जाए जहाँ काम या हो। और इतने सारे दरख्त लगे हुए हैं, दरख्त किस तरह काटेंगे ये दरख्त? एक तो गैर कानूनी लगाया और ऊपर से चालू भी नहीं कर रहे ये लोग। चलो चालू करके कोई दरबारों की बिजली का फायदा हो, गवर्नमेंट का फायदा हो। सही जी, जैसा कि आपने इनकी बात सुनी है, यहाँ पर अभी तक जो मज़ारात को बिजली मिल रही है वो वापडा की जानिब से जो बिजली होती है वही मिल रही है। सोलर प्लेट्स लगाने का भी कोई फ़ायदा जो है वो नहीं हो सका। जी, कोई फायदा नहीं हुआ। सुहेरा तारिक, आपका बहुत शुक्रिया। हाजिर होते हैं ब्रेक के बाद। इंतजामिया की गफलत, शहरी मुश्किलात से दो चार। जतोई में अहम औकात में बिजली की लोड शेडिंग जारी। शहर में 5 से 6 घंटे बिजली की बंदिश का सिलसिला जारी। शहरियों की लोड शेडिंग के औकात कार तब्दील करने की अपील। आपको आगाह करें, इंतजामिया की गफलत, शहरी मुश्किलात से 2-4 हैं। जतोई में अहम औकात में बिजली की लोड शेडिंग जारी है। शहर में 5 से 6 घंटे बिजली की बंदिश का सिलसिला जारी है। शहरियों की लोड शेडिंग के औकात कार तब्दील करने की अपील है। वासा मुल्तान में माली मसाइल शिद्दत इख्तियार करने लगे। मुल्तान में मैपको को बिल की अदायगियों में ताखीर। मैपको ने वासा हेड ऑफिस की बिजली कनेक्शन मुनक़ता कर दिए हैं। वासा हेड ऑफिस शमसाबाद की बिजली 2 रोज से मुनक़ता है। मैपको को 1 करोड़ रुपए की अदायगी की है। वासा हुकाम का कहना है मैपको को मजीद वाजिबात के लिए फंड्स की ज़रूरत है। हेड ऑफिस में बिजली मुनक़ता होने से मसाइल का सामना है। वासा मुल्तान में माली मसाइल शिद्दत इख्तियार करने लगे। मुल्तान में मैपको को बिल्स की अदायगियों में ताखीर। मैपको ने वासा हेड ऑफिस के बिजली कनेक्शन मुनक़ता कर दिए। वासा हेड ऑफिस शमसाबाद की बिजली 2 रोज से मुनक़ता। मैपको को 1 करोड़ रुपए की अदायगी की है। पीएचए मुल्तान का एहसन इक़दाम, शहर के पार्कों में बैतुल खला का मसला हल हो गया। पीएचए का तमाम पार्कों में बैतुल खला ब्लॉक की तामीर का फैसला। मजीद जानते हैं अली रियाज से। जी अली, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, शहरी वाले मुल्तान की तफरी गाँव के हवाले से बात की जाए तो जो बड़ा मसला था वो ये था कि
پارکوں میں ٹوائلٹس اور واش روم کی سہولت میسر نہیں تھی. اگر کہیں پر ٹوائلٹ تھے بھی تو وہ بھی ناقابل استعمال تھے, تو خاصی بری حالت تھی. تو پی ایچ اے کی جانب سے اس ایشو کو ٹیک اپ کیا گیا اور پاکستان ہارٹیکلچر اتھارٹی کی جانب سے باقاعدہ طور پر شہر میں جتنے بھی پارک ہیں 78 سے زیادہ تمام تر پارکوں میں جہاں نئے ٹوائلٹس نہیں ہیں وہاں پر موجود نہیں ہیں, وہاں پر نئے سرے سے بنایا جائے گا, جبکہ جو پہلے سے موجود ہیں ان کو بھی ٹھیکہ دیا جائے گا تاکہ وہ پرائیویٹ جو پارٹی ہے جو ٹھیکہ لے اس کی بہتر حالت میں اس کو بنائے. مزید تفصیلات جانتے ہیں میرے ساتھ اسسٹنٹ ڈائریکٹر پی ایچ اے موجود ہیں. اس سے بتائیں کیا کہنا چاہیں گے جو نئے پارکوں میں آپ لوگ ٹوائلٹس بنانے جا رہے ہیں کب تک بن جائیں گے اور جن کا ٹھیکہ ہونا جائے کب تک ہوگا؟ جی دیکھیں, ہمارے جو ڈی جی پی ایچ اے ملتان ہے آصف رؤوف خان, وہ واش رومز کے حوالے سے بہت زیادہ کین ہے. انہوں نے جن پارکس کا بھی وزٹ کیا ہے وہاں پر جہاں واش روم موجود ہیں ان کو فعال کرنے کے احکامات جاری کیے ہیں. اسی طرح ابھی ہمارا جو پلان ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اخبار میں اشتہار جو وہ دے دیا ہے, 78 پارکس جو ہیں ہمارے, اس میں ہم نے واش رومز کے لیے کوٹیشنز مانگی ہیں, جس میں پرائیویٹ جو لوگ ہیں وہ ان واش رومز کو جو ہے فعال کریں گے. وہاں صابن ہے یا دیگر اشیاء جو بھی ہیں واش روم کی صفائی کے حوالے سے, تاکہ واش روم جو ہے مینٹین رہیں. اور انشاءاللہ یہ 14 فروری کو ہماری یہ اس کی نیلامی ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ پارکوں کے اندر جو واش روم کی سہولت جو ہے آپ کو ملے گی. 78 پارکوں میں جہاں پر ٹوائلٹس نہیں ہیں وہاں پر اثر نو, جبکہ جہاں پہلے سے موجود ہے اس کی مینٹیننس جو ہے ٹھیکے کے ذریعے کروائی جائے گی اور شہریوں کو جو ٹوائلٹ کی سہولت ہے وہ بھی پارکوں میں میسر ہوگی. جی علی ریاض, بہت شکریہ آگاہ کرنے کے لیے. ملتان سے خبر شامل کریں گے. ڈپٹی کمشنر کی صدارت میں پرائز کنٹرول مجسٹریٹ کا اجلاس. ملتان میں پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کو کارکردگی بہتر کرنے کا حکم. مصنوعی قلت اور مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کی ہدایت. پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کو ذخیرہ اندوزوں کو گرفتار کرنے کے احکامات جاری کیے گئے. آٹے, چینی سمیت اشیاء ضروریہ کے سرکاری نرخوں پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے. عمل درآمد یقینی بنایا جائے. آپ کو بتا رہے ہیں ملتان میں ڈپٹی کمشنر کی صدارت میں پرائز کنٹرول مجسٹریٹ کا اجلاس ہوا. پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کو کارکردگی بہتر بنانے کا حکم دیا گیا ہے.